नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, असरारुल औलिया में हजूर बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के मलफूजात के सिलसिले में इसरार इश्क औलिया के ज़ेर उन्वान दर्ज है कि सोमवार के रोज़ 18वीं माह शबान 631 हिजरी को कदम बोसी की दौलत नसीब हुई। ज़बान मुबारक से फरमाया कि ख्वाजा मंसूर रहमतुल्लाह अलैह की एक हमशीरा थी, जिनकी ये आदत थी कि बगदाद के एक जंगल में जाकर याद इलाही में मशगूल हुआ करती, और जब वापस आती तो फरिश्ते को हुक्म होता जो कि असरार इलाही के बहिश्ती शराब का एक प्याला लाकर आपके हाथ पर रखता और आप उसे पी लेते और वापस अपने मकान में आ जाती। जब इस हाल की खबर ख्वाजा मंसूर रहमतुल्लाह अलैह को हुई तो आप छुप कर देखते रहे। जब आप बाहर निकली और हस्बे आदत रवाना हुई और पीछे पीछे ख्वाजा मंसूर रहमतुल्लाह अलैह भी रवाना हुए। जब रात को आखिरी हिस्से में याद इलाही से फारग हुई और फरिश्ता हस्बे मामूल शराब का प्याला लाया और आप पीने लगी, अभी थोड़ा सा पिया था और कुछ बाकी था कि ख्वाजा मंसूर पुकारते हुए आए कि बहन मेरा हिस्सा रख लेना। आपने मुड़कर मंसूर को देखा तो बहुत अफसोस किया कि मेरा भेद जाहिर हो गया। फिर मंसूर को कहा, ए मंसूर, तू पी जाएगा लेकिन इसे बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। अल-अर्ज़, ख्वाजा मंसूर ने उसे पी लिया। जो ही एक गोंड पिया अज खुद रफ्ता हो गए और अनल हक पुकार उठे। आपकी हमशीरा साहिबा रोने लगी और कहा, ए मंसूर, तंग हौसला, तूने अपने तय भी रुसवा किया और मुझे भी। फिर ख्वाजा साहब शहर में आए और अनल हक कहा तो सूली पर चढ़ाए गए। उस वक्त आपके हमशीरा ने वापस जाकर कहा, ए मंसूर, क्या मैं तुझे ना कहती थी कि तू इसको बर्दाश्त ना कर सकेगा। चूंकि तूने बेद जाहिर कर दिया है इसलिए अब तू मारा जाएगा। अलगर्ज, खलकत ने यह कहना शुरू किया कि मंसूर रहमतुल्लाह अलैह मर्द था जिसने दोस्त की राह में जान दे दी, और आपकी हमशीरा साहिबा ने मुस्कुरा कर फरमाया, ए गाफिलो, अगर मेरा भाई मर्द होता तो मोहब्बत की शराब का जर्रा भर पीकर अज खुद रफ्ता ना हो जाता। वो मर्द ही ना था जो इस तरह मदहोश हो गया। फिर अपनी हकायत यूं बयान फरमाई कि करीबन 20 साल से हर रात इसरार दोस्त का एक प्याला मुझे मिलता है। मैं पी लेती हूँ लेकिन कभी आज खुद रफ्ता नहीं हुई, बल्कि हर रोज हल में मजीद इन पुकारती हूँ। उस वक्त शहर इस्लाम आबदीदा होकर जार जार रोए और बेहोश हो गए। जब होश में आए तो फरमाया कि ए दरवेश, राह खुदा में ऐसे मर्द भी हैं कि एक साथ में दोस्त के इसरार के लाख लाख दरिया पी जाते हैं लेकिन जर्रा भर असर जाहिर नहीं होता। फरमाया कि ए दरवेश, जो शख्स मोहब्बत में साबत कदम और सच्चे वादे वाला नहीं, जान ले कि वो क़यामत के दिन मोहब्बतों में जरूर शर्मिंदा होगा। बाद अज़ा फरमाया कि ए दरवेश, काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह अपनी तवारीख में लिखते हैं कि क़यामत के दिन मजनू को हाजिर करने का हुक्म होगा। जब उसे लाया जाएगा तो फिर तमाम औलिया को जो मोहब्बत के मुद्दई होंगे उसके पास लाया जाएगा और हुक्म होगा कि अगर तुम मोहब्बत का दावा करते हो तो ऐसा क्यों ना किया जैसा कि मजनू ने किया, कि जब तक वो जिंदा रहा लैला की दोस्ती में गर्क रहा और जब मरा तो भी उसी की मोहब्बत में गर्क था, और जब कि उसका हश्र हुआ है तो भी उसी की मोहब्बत में मुस्तगरक है। बाद अल्लाह फरमाया, ए दरवेश, निज़ामी गंजवी रहमतुल्लाह अलैह वो साहिब नेमत थे कि जो कुछ आपने सलूक के बारे में लिखा है किसी ने नहीं लिखा। मैंने एक मरतबा जबकि मैं दरवेशों की मजलिस में था, समा में कबालों ने ये 2 शेर गाए जिनके सुनने से हर बार और ही हालत और हैरत तारी होती थी। अगर 100 साल तक भी ऐसा वक्त तलब करें तो शायद ना ही मिले। वो शेर ये हैं, आ इश्क के बूद कम नगर्द,
تاب شد ازاں قدم نگرد، عشق کنا عشق جاوداں است، بازیجہ شہوت جوان است. یعنی عشق وہ ہے جو کبھی کم نہ ہو، جب تک وہ رہتا ہے اس سے قدم نہیں ڈگمگاتا ہے. وہ عشق جو عشق جاوداں نہیں، وہ جوانوں کی خواہش نفسانی کا کھیل ہے. بعد ازاں فرمایا کہ اے درویش، فقیر اہل عشق ہیں اور علماء اہل عقل، اسی واسطے ان کے مابین تضاد رہتا ہے. پھر فرمایا اے درویش، کام سے واقف وہی لوگ ہیں جن میں یہ دونوں باتیں یعنی عشق اور عقل پائی جاتی ہیں. راہ سلوک میں درویش کا عشق علماء کی عقل پر غالب ہے. پھر اسی موقع کے مناسب فرمایا کہ ایک درویش بھیا نام میرا دوست تھا جو واصل خدا اور صاحب درد تھا. جب وہ راستہ چلتا تو مستوں کی طرح جھوم جھوم کر چلتا. اپنے عہد شباب کے دنوں میں ایک عورت پر عاشق تھا. ایک رات وہ اپنی معشوقہ کے مکان کی دیوار کے پاس کھڑے کھڑکی کے پیچھے آ کھڑا ہوا. اس کی معشوقہ نے کھڑکی سے سر نکالا اور دونوں آپس میں باتیں کرنے لگے. شام سے لے کر صبح تک باتیں ہی کرتے رہے. جب صبح کی اذان ہوئی تو انہوں نے سمجھا کہ شاید ابھی عشاء کی اذان ہوئی، لیکن جب اچھی طرح دیکھا تو صبح کا وقت تھا. اتنے میں غیب سے آواز آئی کہ اے جوان، تو نے عورت کے عشق میں شام سے صبح کر دی، کبھی یاد حق کی طرف بھی ایسا کیا ہے؟ جب اس جوان نے یہ آواز سنی تو فوراً توبہ کی اور یاد حق میں مشغول ہو گیا. اس وقت شیخ الاسلام آپ دیدہ ہو کر فرمایا کہ ان اسرار میں سے ایک یہ ہے کہ وہ واپس چلا گیا یعنی حق کی طرف. بس اے درویش، جسے اس قسم کا ذوق ہو گیا بھلا وہ کب غیر سے الفت کرتا ہے. پھر اسی موقع کے مناسب فرمایا کہ ایک دفعہ مجنوں نے سنا کہ لیلا صدقہ دے رہی ہے. اٹھ کر لکڑی کا پیالہ ہاتھ میں لیے لیلا کے ادھر ادھر پھرنے لگا. لیلا نے سب کو کچھ نہ کچھ دیا لیکن مجنوں کو کچھ نہ دیا. جب اٹھ کر اندر چلی گئی تو مجنوں مارے خوشی کا رقص کرنے لگا. لوگوں نے تان کی کہ یہ کون سا موقع رقص کا ہے، نہ ہی اس نے تجھے کچھ دیا اور نہ ہی تیری طرف توجہ کی. مجنوں نے کہا بے شک دیا تو اس نے کچھ نہیں، لیکن اتنا تو دیکھ لیا کہ مجنوں ہے. پھر شیخ الاسلام نے آپ دیدہ ہو کر فرمایا کہ اے درویش، اس بات کی قدر اس کو معلوم ہوتی ہے جو دریائے محبت میں غرق ہو یا عالم غیب چشمہ رواں سے اسے روزی نصیب ہو. پھر فرمایا اے درویش، جو شخص محبت اور عشق کا دعویٰ کرتا ہے وہ معشوق کا دروازہ اس وقت تک کھٹکھٹاتا رہتا ہے جب تک اس کے قالب میں جان ہے، اس واسطے کہ شاید کسی وقت کھل جائے اور کسی مرتبے کو پہنچ جائے. پھر فرمایا اے درویش، بنی اسرائیل میں ایک زاہد نے 70 سال اللہ کی عبادت کی. آخر اس وقت کے پیغمبر کو حکم ہوا کہ فلاں زاہد کو کہہ دو کہ طاعت میں بےہودہ تکلیف نہ اٹھائے، ہمیں تمہاری عبادت منظور نہیں. جب پیغمبر وقت نے یہ پیغام دیا تو زاہد رقص کرنے لگا. وجہ پوچھی تو کہا کہ اگر میری اطاعت قبول نہیں تاہم شمار میں تو ہوں، مجھے یاد تو کیا ہے. پھر فرمایا اے درویش، اس راہ میں صادق اور عاشق وہی ہے کہ عالم اسرار میں سے جو مصیبت وغیرہ اس پر نازل ہو اس پر صبر کرے اور راضی رہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے کلام مجید میں فرمایا ہے ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 250 ہے، جس کا ترجمہ ہے اے ہمارے رب، ہمارے صبر میں اضافہ فرما اور ثابت قدمی مرحمت فرما اور قوم کفار پر نصرت عطا فرما. پھر شیخ الاسلام نے آپ دیدہ ہو کر یہ شعر پڑھے جن سے خاص ہی حالت اور حیرت طاری ہوئی. سر یست میرا دردن جان در عشق، گر سر رود اے دوست نگویم باکس. سر یست عاشقاں رادر طاقت نہانی، پوشیدہ دار از خود راتا آنجا خجل نمانی. یعنی تیرے عشق کا راز میرے دل میں پنہاں ہے، اگر سر بھی چلا گیا
اے محبوب کسی سے وہ ظاہر نہیں کروں گا، عاشقوں کو یہ راز طاقت سے چھپانا چاہیے، اس لیے اپنے سے بھی پوشیدہ رکھ تاکہ وہاں شرمسار نہ ہونا پڑے۔ بعد ازاں فرمایا اے درویش صاحب سر میں ذاتی قوت اس قسم کی ہونی چاہیے کہ جو سر حق اس پر نازل ہو اسے محفوظ رکھ سکے۔ پھر فرمایا اے درویش خواجہ معین الدین حسن سنجری رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ دوست کے اسرار خوبصورت ہیں اور خوبصورت عاشق کے ہی دل میں قرار پکڑتے ہیں، اس واسطے کہ جب یحییٰ معاذ راضی قدس اللہ سر العزیز سے پوچھا گیا کہ آپ کو کبھی ہنستے یا بات کرتے نہیں دیکھا گیا، تو فرمایا کہ کوئی گھڑی ایسی نہیں گزرتی کہ اللہ تعالیٰ کی تجلی کے انوار اور اسرار میرے دل میں نہ ہوں، بس جس دل میں دوست کے اسرار و انوار ہوں اسے ہنسی اور باتوں سے کیا واسطہ۔ بس اے درویش ہنسی اور بات چیت اسی روز ہوتی ہے جب یہ حکم ہوتا ہے کہ وصل الحبیب الی الحبیب، یعنی دوست دوست سے جا ملا۔ پھر اسی موقع کے مناسب فرمایا کہ اے امیر المومنین عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا کہ آپ نے کیا بات دیکھی جو حق تعالیٰ سے آشنائی کی؟ فرمایا ایک روز میں بیٹھا تھا کہ محبت کا آئینہ میرے ہاتھ میں دیا گیا، میں نے اس میں نگاہ کی تو مجھے ایک صورت دکھائی دی جس پر میں شیفتہ ہو گیا، فریاد کر اٹھا اور توبہ استغفار کی اور کہا کہ یہ نعمت مجھے عطا ہو۔ حکم ہوا کہ یہ نعمت تجھے دیتے ہیں لیکن کسی پر ہمارا یہ بید ظاہر نہ کرنا تاکہ اور بید کے لائق ہو سکے۔ پھر شیخ الاسلام نے آپ دیدہ ہو کر یہ ربائی پڑھی جو جناب قاضی حمید الدین ناگوری کی زبان مبارک سے ایک مجلس میں سنی تھی۔ عشق تو میرا اسیر و حیران کردہ است، در کوئے خرابات پریشان کردہ است، بائی ہما رنج و محنت اے دوست ببین، اسرار تو درد و لم کے پنہاں کردہ است، یعنی تیرے عشق نے مجھ کو اسیر و حیران کر دیا ہے، ویرانوں میں پریشان کر رکھا ہے، ان سب تکالیف اور مصائب کے باوجود اے دوست دیکھ تیرے اسرار کو کس طرح میں نے دل میں پوشیدہ رکھا۔ بعد ازاں فرمایا کہ اے درویش خواجہ حسن ابو الخیر خاقانی رحمۃ اللہ علیہ راستہ پر چل رہے تھے، آپ کی مونچھیں بڑھ گئی تھیں، ایک نائی نے کہا کہ لاؤ آپ کی حجامت بنا دوں، آپ نے فرمایا میرے پاس پیسہ نہیں، نائی نے کہا پھر دے دینا۔ جب نائی نے حجامت بنائی، جس درخت کے تلے بیٹھے اوپر کی طرف دیکھ کر عرض کی یا الہی میں کیا درخواست کروں، خواجہ صاحب نے یہ بات ابھی کی ہی تھی کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ درخت ہلا اور زمین سرخ دیناروں سے پر ہو گئی اور نائی حیران رہ گئی۔ خواجہ صاحب نے فرمایا کہ جتنا اٹھا سکتے ہو اٹھا لو، یہ کہہ کر وہاں سے چل دیے۔ پھر شیخ الاسلام نے آپ دیدہ ہو کر فرمایا کہ اے درویش مردان خدا ایسا ہی کیا کرتے ہیں، ہر ایک درماندہ کو نعمت عطا کر کے وہاں سے چل دیتے ہیں۔ بعد ازاں فرمایا کہ اے درویش ایک صاحب حال ہر روز صبح کو اٹھ کر فریاد کیا کرتا تھا تاکہ دوست کا عشق آ جائے اور ہستی کا نام و نشان مٹا دے۔ ایک روز وہ اپنے عشق کی آگ سے جل ہی گیا اور یگانہ ہو گیا۔ پس اے درویش جہاں پر محبت آتی ہے دوئی درمیان سے اٹھ جاتی ہے، محبت کے معاملہ میں یگانہ ہونا چاہیے تاکہ محبت کے وصال خانہ میں دخل پا سکیں۔ اگر ایسا نہ ہوگا تو ہرگز دخل نہیں پایا جائے گا۔ اس کے بعد شیخ الاسلام نے آپ دیدہ ہو کر یہ مثنوی پڑھی اور فرمایا کہ میں نے ایک مرتبہ شیخ الاسلام خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ سے مجلس میں سنا تھی اور آپ اب تک اس مثنوی کے ذوق میں ہوں۔ تا نفس منز عشق دوست زدم، خاص ازما بسے دوئی جز دوست، یعنی جب سے میں نے دوست کے عشق کا دم بھرا پھر ماں سوائے دوست میرے دل سے سب دور ہو گیا۔ بعد ازاں غلبات شوق سے یہ حکایت بیان فرمائی کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام نے زلیخا سے نکاح کیا، زلیخا نے حضرت یعقوب علیہ السلام کا دین قبول کیا،
याद हक में मशगूल हुई तो एक रोज हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जुलेखा का पीछा करते थे। आप पीछा छुड़ाती थी। उस वक्त यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पूछा कि एक दिन वो था तो मेरा पीछा करती थी और मैं पीछा छुड़ाता था, और आज मैं पीछा करता हूँ तू छुड़ाती है, इसकी क्या वजह है? कहा, ए यूसुफ, उस दिन मुझे अल्लाह ताला की आशनाई हासिल ना थी, उसकी परस्तिश से दूर थी, तेरे सिवा किसी से आशनाई ना थी। मैं समझती थी कि बस तू ही तू है, इस वास्ते मैं तेरा पीछा करती थी। लेकिन अब मैंने अल्लाह ताला को पहचान लिया है और उसकी परस्तिश में मशगूल हूँ, मुजाहिदा से मुशाहिदा तक पहुंच गई हूँ और उसकी दोस्ती मेरे दिल में करार पकड़ गई है। बस ए यूसुफ, अब तो तू और लाख तुझसे बेहतर मेरी निगाह में नहीं। जब मुझे अल्लाह ताला से उल्फत हो गई, अब मैं उसके गैर से उल्फत करूं तो मैं झूठी मुदई बनूंगी, ना कि उसकी मोहब्बत में सादिक। फरमाया कि दुर्वेश, जब मूसा अलैहिस्सलाम ने रोहित की दरखास्त की कि रब्बे अरिनी अनजुर इलैका, तो हुक्म हुआ कि अब मूसा, ये क्या गुस्ताखी है जो तूने हमारी बारगाह में की है, क्योंकि हमने वादा कर लिया है कि जब तक मोहम्मद पैगंबर आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके उम्मती जो मेरे मुहिब हैं हमारा दीदार ना करेंगे, कोई शख्स हमारा दीदार नहीं कर सकेगा। बस ए दुर्वेश, चूंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मोहब्बत हक के शौक से माला माल थे, इस बात को ना सुना और दूसरी मरतबा फिर वही दरखास्त की। हुक्म हुआ कि ए मूसा, हम तजल्ली तो करेंगे लेकिन तू बर्दाश्त ना कर सकेगा। अर्ज की, कर सकूंगा। हुक्म हुआ, अच्छा, कोहे तूर पर जाकर बंदों की तरह दोगाना अदा करो और दोजाना होकर बाअदब बैठो ताकि हम तजल्ली करें। जब ऐसा किया और जर्रा भर नूर से तजल्ली की तो पहाड़ टुकड़े टुकड़े हो गया और आप 3 दिन तक बेहोश पड़े रहे। फिर आवाज आई, वखर्रा मूसा साइक़ा, ए मूसा, क्या हम नहीं कहते थे कि तू नूर की ताकत को बर्दाश्त नहीं कर सकेगा? फिर ये फरमान हुआ, ए मूसा, तू हमारी जर्रा भर तजल्ली से बेहोश हो गया, हमारा भेद जाहिर कर दिया। मेरे ऐसे बंदे भी होंगे जो आखिर ज़मां में पैदा होंगे और उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में होंगे, जिन पर रोज 1000 मरतबा तजल्ली करूंगा, फिर भी वो जर्रा भर तजावज नहीं करेंगे, बल्कि महबूब के लिए मेरा इश्तियाक बढ़ता जा रहा है कि फरियाद करेंगे। फिर फरमाया, इश्क की आग ऐसी है जो दरवेश के दिल के सिवा और कहीं करार नहीं पकड़ती। अगर साहिब जिक्र अपने सीने से एक आह निकाले तो शर्क से गरब तक जो कुछ है सब कुछ जलाकर खाकसर बना दे। फिर इसी मौका के मुनासिब फरमाया, ए दुर्वेश, जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और पर अनवार की तजल्ली हुई तो इश्क से मुशर्रफ हुए। फिर फरमाया, जब नूर इश्क से आप जलने लगे तो सोने चांदी की ओट की वो भी ना रही और जल गई। फिर हुक्म हुआ कि मूसा, अगर लाख पर्दे भी करेगा तो भी नहीं रहेंगे। हाँ, अगर बचना है तो किसी गोदली पोश का खिरका मांग कर उसका बुरका बना, अलबत्ता वो नहीं जलेगा। जब आपने इसी तरह किया तो उस खिरका का तार भी ना जला। इसके बाद शेखुल इस्लाम ने आबदीदा होकर फरमाया, ए दुर्वेश, वाज़े रहे कि दुर्वेश और जो कुछ उसके वजूद में है वो सब कुछ तजल्ली ही के नूर से पैदा किया गया है, बस जो हकीकत है वो किस तरह जल सकती है। नीज फरमाया कि यहाँ से मालूम होता है कि दुर्वेशों को इश्क की खाक और अनवार तजल्ली से पैदा किया गया है। फिर फरमाया, ए दुर्वेश, ज़ादुल मुहिब्बीन में लिखा देखा है कि जब अल्लाह ताला ने अपने इल्म कुदरत से अहले इश्क को आलम मौजूदात में पैदा करना चाहा तो ज़मीन का एक ऐसा कता था जिसकी तरफ शौक व इश्तियाक, अनवार तजल्ली और असरार इश्क की निगाह से देखा, वो कता हिलने लगा। इब्तदा ही में आलम सतर में पढ़कर फरियाद करने लगा, अनल मुश्ताक फी फिलकाए रब्बिल आलमीन, दोनों जहान के परवरदिगार के दीदार का मुश्ताक हूँ। फिर उस जमीन से अहले इश्क पैदा किए गए। इसीलिए दुर्वेशों को वलवला इश्क इब्तदा से लेकर इंतहा तक रहता है और दरियाए मोहब्बत में गर्क रहते हैं।
बाद अज़ां इसी मौका के मुनासिब फरमाया, एक वासल हक मुनाजात में कहा करता था, ए परवरदिगार, अगर तू क़यामत के दिन मुझे जलाएगा या दोज़ख में भेजेगा तो मुझे तेरे जलाल और इज्जत की कसम कि दोज़ख के दरवाजे पर सीने से एक ऐसी नार आग निकालूंगा जो दोज़ख की सारी आग को निकल जाएगी, नाचीज कर देगी। इससे पूछा गया कि ख्वाजा, ये तो कैसी बात कहता है, दोज़ख की आग किस तरह निकली जा सकती है? फरमाया, उस वास्ते कि अगर आतिशे मोहब्बत के बिलमुकाबल दोज़ख की सी लाखों आगें जलाई जाएं तो जब साहिब इश्क अपने सीने की आग निकालेगा तो सबको नाबूद कर देगा। इसी वास्ते मोहब्बत की आग से बढ़कर कोई आग और नहीं। बाद अज़ां फरमाया कि ए दरवेश, दरवेश के सीने में इस किस्म की आग रखी गई है कि खुदा न खास्ता अगर एक शोला उसका निकल जाए तो अर्श से तहत सरा तक सब कुछ जलाकर राख कर दे। दोस्तों, हजूर बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के मलफूजात इसरारुल इलाही में, इसरारुल औलिया में और भी मौजूद हैं जो अभी जारी हैं। तो इंशाल्लाह बाकी के मलफूजात इंशाल्लाह हम अगली नशिस्त में बयान करेंगे। वमा अलैना इल्लल बलाग।